शौहर के हुकूक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि शौहर के वो कौन से हुकूक हैं जो एक औरत को खुश उसलूबी के साथ अदा करने चाहिए। सबसे पहली अताअत व रज़ा जोई। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस औरत ने इस हालत में वफ़ात पाई कि उसका शौहर उससे राज़ी था वो जन्नत में दाखिल होगी। रवा तिरमिज़ी। बाज़ नुस्खों में यह हदीस यूँ लिखी हुई है कि जिस औरत ने इस तरह रात गुजारी कि उसका शौहर उससे राज़ी था वो जन्नत में जाएगी। अब जिसकी रज़ामंदी हासिल करना होती है ज़रूरी है कि उसकी अताअत भी की जाए, क्योंकि किसी शख्स की नाफरमानी करके उसकी रज़ामंदी हासिल नहीं की जा सकती। बाज़ लोगों के सोचने का अंदाज़ इतना मनफी होता है कि वो अताअत को ज़िल्लत का हम मायने समझ लेते हैं। उनके ख़याल में जिसे अताअत का हुक्म दिया गया है उसे गोया घटिया साबित कर दिया गया है। हकीकत ये है कि एक नेक और खुदा शनाज़ बीवी के लिए खावन की अताअत ज़िल्लत की नहीं बल्कि बड़े शर्फ़ और एज़ाज़ की बात है। खावन की अताअत करके वो अपने घर की छोटी सी सल्तनत को उम्दगी से चलाने और घर के बच्चों की बेहतर तरबियत होने में जो इमदाद पहुंचाती है वो अज़हद कीमती होती है। और ऐसी नेकोकार खातून के लिए यही बशारत काफ़ी है कि खुदा और खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके तर्ज़ अमल को काबिल तारीफ़ समझा है। अलबत्ता अताअत के बारे में एक बात की वजाहत ज़रूरी है, वो ये कि किसी इंसान को भी ये हक़ नहीं दिया गया कि वो किसी ऐसे हुक्म की अताअत करने का मुतालबा करे जो खुदा ताला के अहकाम के ख़िलाफ़ हो। एक शौहर अगर बीवी को हुक्म देता है कि वो फ़र्ज़ नमाज ना पढ़े या फ़र्ज़ रोज़े ना रखे या अपने माल की ज़कात ना निकाले तो बीवी को इन उमूर में उसकी अताअत करने की कोई ज़रूरत नहीं। अलबत्ता हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अगर कोई खावन बीवी को नफिल इबादत करने से रोके, मसलन नमाज पढ़ने से या नफिल रोज़ा रखने से, तो बीवी को इस मामले में उसकी अताअत करनी चाहिए। दूसरा पहलू है शुक्रगुजारी। सही मुस्लिम में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक रिवायत बयान हुई है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए औरतों के गुरोह, खुदा की राह में खर्च किया करो और कसरत से गुनाहों की बख्शिश मांगा करो, क्योंकि मैंने अहले दोज़ख में तुम्हारी अक्सरियत देखी है। इस पर उन ख़वातीन में से एक ने जो ज़ोरदार बात करने वाली थी अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, अहले दोज़ख में हमारा हिस्सा ज़्यादा क्यों है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसलिए कि तुम कसरत से लानत करती हो और शौहर की नाशुक्री करती हो। रवा मुस्लिम। ख़वातीन का ये मखसूस फ़िक्रा बहुत आम है कि मैंने तो इस घर में आकर कभी आराम पाया ही नहीं। एक सच्ची मोमिना के लिए ज़रूरी है कि खुदा की शुक्रगुजार होने के अलावा उन इंसानों की भी शुक्रगुजार हो जो उसकी खातिर मुशक्क़त करते हैं और उसे राहत व आराम पहुंचाने और उसकी ज़रूरियात को पूरा करने को अपना फ़र्ज़ मनसबी समझते हैं। शादी से पहले ये मोहसिन लोग वालिदैन होते हैं और शादी के बाद शौहर। तीसरा पहलू है हिफाजत। मर्द के कंधों पर रोज़ी कमाने का बोझ होता है, इसीलिए उसके लिए मुमकिन नहीं कि हर वक्त घर और घर के साजो सामान वगैरह की हिफाजत कर सके। उसकी गैर मौजूदगी में कोई ऐसा होना चाहिए जो इस बात का ज़िम्मेदार हो कि घर बार और बच्चों वगैरह की हिफाजत करे। लिहाजा औरत पर मर्द का ये भी एक हक़ है कि वो उसकी गैर मौजूदगी में उन चीज़ों की हिफाजत करे। हिफाजत की जाने वाली चीज़ों में सबसे ज़्यादा कीमती शय औरत की अपनी इज़्ज़त व आबरू है। लिहाजा एक दीनदार खातून इस बात में कोशा रहती है कि उसकी अपनी इज़्ज़त व आबरू पर भी कोई आँच न आन पड़े और उसके घर की मादी अशिया भी महफूज रहें। सूरह निसा आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला फरमाता है, बस जो नेक औरतें हैं वो अताअत शुआर होती हैं और मर्दों के पीछे अल्लाह की हिफाजत और निगरानी में उनके हुकूक की हिफाजत करती हैं। एक और हक जो मर्द को दिया गया है वो हक तलाक का है, जिसके ज़रिए वो निकाह के मुआहदे को ख़त्म कर सकता है। तलाक के बारे में ये वजाहत ज़रूरी है कि इस्लाम में इसकी इजाज़त दी गई है मगर इसे पसंदीदा नहीं समझा गया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के नज़दीक
حلال چیزوں میں سب سے بری چیز طلاق ہے۔ روا ابو داؤد۔ اس حدیث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ طلاق حلال ہے، اور ساتھ ہی یہ تنبیہ بھی کر دی گئی ہے کہ اسے کھیل نہ بنا لیا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اسے جائز تو قرار دیا ہے مگر اسے پسند نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے ناپسند کرنے کے باوجود جائز کیوں قرار دیا؟ اس لیے کہ بعض اوقات حالات ایسی شکل اختیار کر لیتے ہیں اور میاں بیوی کے باہمی تعلقات میں اتنی خرابی پیدا ہو جاتی ہے کہ مصالحت کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہوتی۔ پھر ایسی صورت میں آخری چارہ کار کے طور پر طلاق سے کام لیا جاتا ہے، کیونکہ اگر میاں بیوی کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے اتنی نفرت پیدا ہو چکی ہو کہ وہ ایک دوسرے کی وہ حقوق ادا نہ کر سکتے ہوں جو اسلام نے قائم کیے ہیں، تو پھر بجائے اس کے کہ عمر بھر دونوں کی زندگی اجیرن رہے، یہ بہتر ہے کہ وہ ایک دوسرے سے قانونی علیحدگی اختیار کر کے اپنا کوئی اور بندوبست کر لیں۔ تاہم جیسے کہ ہم نے بیان کیا، طلاق کو کھیل بنا لینا سخت ناپسندیدہ امر ہے۔ مسلمان عورتوں کو بھی تلقین فرمائی گئی ہے کہ بے ضرورت طلاق نہ مانگیں، اور ایسے ہی یہ بھی ناپسندیدہ ہے کہ کوئی عورت کسی دوسری عورت کو طلاق دیے جانے کا مطالبہ کرے۔ حضرت صوبان بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت بے ضرورت اپنے خاوند سے طلاق مانگے اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ روا ابو داؤد۔ پانچواں پہلو، عورت کا اعتدال کے ساتھ آرائش و زیبائش کرنا۔ انسان طبعاً حسین اور دلکش چیزوں کو پسند کرتا ہے اور اس کا دل غیر ارادی طور پر ان کی طرف کھنچتا ہے۔ حسن اور دلکشی بہت حد تک تو قدرتی ہوتی ہے، مگر کسی حد تک سنگھار اور زیبائش کے ذریعے بھی پیدا کی جا سکتی ہے، اور اگر اس کے لیے غیر شرعی طریقے اختیار نہ کیے جائیں تو یہ بالکل جائز امر ہے۔ عورت فطرتاً سنگھار کو پسند کرتی ہے، اور اسلام نے جو دین فطرت ہے، عورت کی اس خواہش کو دبایا نہیں ہے بلکہ اس کی اجازت عطا فرمائی ہے، مگر کچھ پابندیوں کے ساتھ۔ اس سلسلے میں پہلی پابندی یہ ہے کہ سنگھار غیر اسلامی نہ ہو۔ سنگھار کے غیر اسلامی نہ ہونے سے مراد یہ ہے کہ ایسا لباس استعمال نہ کیا جائے جو جسم کے ان حصوں کو کھول دے جنہیں ڈھانپ کر رکھنے کا حکم ہے، اور سنگھار ایسا بھی نہ ہو جو اسلامی عبادت میں خارج ہوتا ہو۔ مثلاً لباس کی کٹائی ایسی ہے کہ اسے پہن کر نماز نہیں پڑھی جا سکتی، یا ایسی سنگھاری اشیاء استعمال کی جا رہی ہیں جن کی موجودگی میں وضو ہی درست نہیں ہوتا۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ سنگھار کی دھن میں اپنے وسائل کو نظر انداز نہ کیا جائے۔ بعض خواتین کی یہ خواہش اتنی تیز ہو جاتی ہے کہ وہ خوبصورت قیمتی لباس اور زیب و زینت کی دوسری اشیاء کے لیے قرض کے پھندے میں پھنس جانے اور گھر برباد کر لینے سے بھی دریغ نہیں کرتی۔ یہ امر سخت ناپسندیدہ ہے، اور اس سے انسان ایک حلال شے کو خرابی کا ذریعہ بنا لیتا ہے، حالانکہ جو شے حلال ہے اس کا حلال ہونا ہی ثبوت ہے اس بات کا کہ وہ خرابی کا ذریعہ نہیں بنے گی۔ تیسرا اصول یہ ہے کہ مومن عورتوں کا سنگھار محرم آنکھوں کے لیے ہو، نامحرم کے لیے نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 میں ارشاد فرماتے ہیں، ترجمہ، اور سابق دور جاہلیت کی طرح سج دھج نہ دکھاتی پھرو۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے یہ بات پسند ہے کہ میں اپنی بیوی کے لیے آراستہ رہوں، جس طرح میں یہ پسند کرتا ہوں کہ وہ میرے لیے آراستہ رہے۔